کہ एहसन शाह माशरे का सबसे बड़ा गद्दार पुलिस मुकाबले में मारा गया। अमीर बलाच टीपू को कत्ल करवाने में अपना एक बड़ा खौफनाक किरदार अदा किया। एहसन शाह को बचाने की कोशिश की, पुलिस पार्टी पे हमला करके एक भी बुलेट जो है वो पुलिस की नहीं लगी। एक मैसेज तीफी भट्ट को और गोगी भट्ट को भी पहुंच चुका होगा। 50 लाख रुपए के एवज इसने तीफी भट्ट के आगे अपना ईमान बेच दिया। प्रोग्राम क्राइम रिपोर्टर के साथ मैं यासिर शमून खान रात के इस पहर आपकी खिदमत में इसलिए हाजिर हूं कि एहसन शाह माशरे का सबसे बड़ा गद्दार बिलाखिर पुलिस मुकाबले में मारा गया। ये पुलिस मुकाबला कैसे हुआ, एहसन शाह कौन है, इसकी सारी डिटेल आपको मेरे तमाम साबका प्रोग्राम से मिल जाएगी। जब बलाच टीपू को कत्ल किया गया तो उसके 15 मिनट के बाद नई बात और न्यू न्यूज के ऊपर सबसे पहला व्लॉग ही मेरा था। नाज़रीन, बलाच टीपू को 8 फरवरी को कत्ल किया गया और बलाच टीपू के कत्ल के जो मरकजी किरदार है उसमें वो तीफी भट्ट है, ख्वाजा तरीफ गुलशन जो इस वक्त लंदन भागे हुए हैं, और गोगी भट्ट है जो बिल्कुल रूपोश है, उनका पता ही नहीं चल रहा, और एक मलक सुहेल नामी था गद्दार, और एक था एहसन शाह। ये वो गद्दार है जिसने यारों की नाक कटवा दी थी। ये मीर बलाच का गहरा दोस्त था और 10 साल रफाकत थी इसकी, और इसने ही उसकी मावनियत की तीफी भट्ट की और बाकायदा तौर पे ऊपर अमीर बलाच टीपू को कत्ल करवाने में अपना एक बड़ा खौफनाक किरदार अदा किया। लोग यार बनाने छोड़ गए, और जब भी एहसन शाह का जिक्र आता है तो लोग कानों को हाथ लगा बैठते हैं, उफ तुफ करते हैं। बदनस्ला सा इंसान अपने दोस्त के साथ तो धोखा कर ही गया, लेकिन दोस्त को लुकमा अजल भी बना गया। नाज़रीन, बलाज आज हमारे दरमियान नहीं है, लेकिन बलाज को यह सुनकर जरूर खुशी होगी कि उसके कातलों का हमराज और उनके कातलों का टाउट जो था एहसन शाह आज पुलिस मुकाबले में मारा गया। डीएसपी ऑर्गेनाइज क्राइम इकबाल टोन मोहम्मद अली भट्ट किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं, नहायत ही दलेर, नहायत ही एक मेहनत करने वाला, नहायत ही ज़हीन पुलिस अफसर है। उसने जब अपने इंस्पेक्टर शकील को बाकायदा तौर के ऊपर बेचा, शकील भट्ट को, और एक एएसआई को भेजा कि भाई आपने इसको लेके जाना है बदामी बाग और कुछ शनाख्त और कुछ इस तरह की चीजें करवानी है, तो उसी दौरान एहसन शाह क्योंकि गद्दार आदमी है तो मैं हैरान हूं कि उसके भाई अभी भी उसको चिढ़वाना चाहते थे, उन्होंने पुलिस पार्टी के ऊपर हमला कर दिया, और ना सिर्फ हमला किया बल्कि उनसे छुड़वाने की कोशिश की। पुलिस पार्टी ने अपनी बड़ी मुश्किल से जान बचाई और भाइयों के फायर से, यानी कि भाई ने एहसन शाह को बचाने की कोशिश की पुलिस पार्टी पे हमला करके, और एहसन शाह अपने ही बचाने वाले हमलावरों को उनकी जद में आकर लुकमा अजल बन गया और इस जहान से कूच फरमा गया और पुलिस मुकाबले में पार हो गया। इसमें अब ये एक भी बुलेट जो है वो पुलिस की नहीं लगी, ये उन्हीं लोगों की गोलियां लगी हैं जो इसको छुड़वाने के लिए आए थे। नाज़रीन, याद रखिएगा पुलिस मुकाबले इसी तरह होते हैं, और पुलिस ने जिसको मारना हो और जिसको एक कैफरे किरदार तक पहुंचाना हो तो जाहिर है इसी तरह की एफआईआर हमारे सामने आती है। दर हकीकत तो ये बात हकीकत है कि एक दलेर पुलिस अफसर है शकील भट्ट, और उसे इस बात का रंजो गम भी था और तकलीफ भी थी, तो अगर ये पुलिस ने पार भी कर दिया तो इसमें कोई बुरा तो नहीं किया। जहां पर एक जान जाने का दुख होता है, लेकिन वहां पर खुशी इस बात की है कि आने वाले वक्तों में वो गद्दार लोग जो एहसन शाह से अपने आप को तशबीह देते हैं उनको जरूर कान हो गए हैं, और कहीं ना कहीं एक मैसेज तीफी भट्ट को और गोगी भट्ट को भी पहुंच चुका होगा कि अब बारी आ गई है। धोखा बड़ा ही ताकतवर होता है, नाज़रीन घूम कर वापस आता है। एहसन शाह ने कैसे तसव्वुर कर लिया कि किसी के घर का चश्मो चिराग वो गुल कर देगा। 2 बच्चों का बाप भी कत्ल हो गया, दादा भी कत्ल हो गया, और मीर बलाच तो किसी किस्म का डॉन माफिया भी नहीं था। मीर बलाच तो किसी किस्म की ऐसी सरगर्मियों में हिस्सा भी नहीं था लेता। नहायत पढ़ा लिखा एक ऐसा नौजवान था जिसने अपनी मौत के बाद यह साबित कर दिया कि पूरा बरे सगीर ना सिर्फ उसे चाहता है बल्कि उसे बेपनाह मोहब्बत करता है। जो एहसन शाह के पास फॉर्च्यूनर थी, जो गाड़ी थी, वो भी मीर बलाच ने लेके दी थी। जब वो उम्रे के ऊपर गया तो 10 लाख रुपए भी मीर बलाच से लेकर गया। नाजरीन, ये इतना गद्दार आदमी था कि 50 लाख रुपए के एवज इसने तीफी भट्ट के आगे अपना ईमान बेच दिया, और बलाज फैमिली का दरीना दुश्मन तीफी भट्ट, एक मक्कार अयार दुश्मन, उसने किसी न किसी तरीके से इसको अपने घेरे में लिया,
ملک سہیل کے ذریعے ملک سہیل نے ملاقات کرائی تیفی بٹ کے ساتھ اور تیفی بٹ نے پھر بلاچ کو قتل کروا دیا مظفر حسین ولد صادق حسین سے، اور اسی وقت موقع کے اوپر مظفر حسین ولد صادق حسین مارا گیا۔ کیس بڑا کمپلیکیٹڈ تھا۔ آفتاب احمد پھلروان ایس ایس پی نارتھ آرگنائز کرائم یونٹ، ان کا اگر میں ذکر اس میں نہ کروں تو یہ شاید بڑا ناانصافی سے کام لوں گا۔ انہوں نے اس تفتیش میں اتنا پریشر صاحب برداشت کیا اور پھر ان کو گناہ گار بھی کیا۔ احسن شاہ ایک مرکزی ملزم تو نہیں تھا، 109 میں تھا، ایک مشورے میں تھا، ایک صلاح میں تھا، اس میں باقاعدہ قتل کروایا مظفر حسین سے تیفی بٹ نے، اور یہ قتل جو ہے وہ تیفی بٹ کے ایما کے اوپر ہوا۔ اب جو ایما کے اوپر قتل ہوتے ہیں ناظرین، آپ کو پتہ ہی ہے کہ بہت کم یہ منطقی انجام تک مقدمات پہنچتے ہیں۔ غدار، مکار، عیار، چور، فطرت، ایک گندی ذہنیت کا مالک احسن شاہ، یہ سارے لقب اس کے اوپر اس لیے ہیں کہ اس کی حرکتیں ہی ایسی تھی۔ اس نے بلاچ ٹیپو کو نہ صرف دھوکہ دیا بلکہ دوستی کے ایک رشتے کو شرمندہ کر کے رکھ دیا۔ لیکن آج شکیل بٹ کی کارروائی نے یقین جانیے کہ مان رکھ لیا اور دوستی کے رشتے کو ایک مقدس رشتہ ثابت کیا۔ عارف میر جو بلاچ کے والد تھے وہ شکیل بٹ کے بڑے گہرے دوستوں میں سے تھے۔ میرا خیال ہے کہ شکیل بٹ نے کہیں نہ کہیں اپنی دوستی کا بھی حق ادا کر دیا ہے۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ یہ باقاعدہ طور کے اوپر حملہ ہوا اور احسن شاہ کو چھیننے کی کوشش کی، مقابلے میں احسن شاہ مارا گیا۔ ایسے لوگوں کے ساتھ ایسا ہی انجام ہونا چاہیے۔ ایسے لوگوں کی موت کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں ہونا چاہیے، ایسے لوگوں کی موت کی ایک ایسی ہی ایف آئی آر ہونی چاہیے جو آپ کے سامنے ہے۔ آج کی پھر بریکنگ نیوز آپ کو دیتا چلا جاؤں کہ احسن شاہ جو امیر بلاچ کے قتل میں ایک گندا اور گھنونا کردار ادا کر چکا تھا، آج وہ مارا گیا، اس دنیا سے اٹھایا گیا۔ ایک دن سب کو ہی چلے جانا ہے، لیکن یہ واحد موت ہوگی جس کے اوپر لاکھوں لوگ سوگ کے ساتھ شاید نہ صحیح لیکن خوشی ضرور منائیں گے۔ ناظرین، جو شخص اپنے دوستوں کو دھوکہ دیتا ہے ان کے لیے احسن شاہ ایک عبرت کا نشان بن چکا ہے۔ جہاں پر دوستی ڈالیں وہاں پر وفا کا رشتہ بھی ساتھ لے کر چلیں۔ اس طرح کی بریکنگ نیوز وقتاً فوقتاً آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ کہ احسن شاہ معاشرے کا سب سے بڑا غدار پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ امیر بلاچ ٹیپو کو قتل کروانے میں اپنا ایک بڑا خوفناک کردار ادا کیا۔ احسن شاہ کو بچانے کی کوشش کی، پولیس پارٹی پہ حملہ کر کے ایک بھی بلٹ جو ہے وہ پولیس کی نہیں لگی۔ ایک میسج تیفی بٹ کو اور گوگی بٹ کو بھی پہنچ چکا ہوگا۔ 50 لاکھ روپے کے عوض اس نے تیفی بٹ کے آگے اپنا ایمان بیچ دیا کہ احسن شاہ معاشرے کا سب سے بڑا غدار پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ امیر بلاچ ٹیپو کو قتل کروانے میں اپنا ایک بڑا خوفناک کردار ادا کیا۔ احسن شاہ کو بچانے کی کوشش کی، پولیس پارٹی پہ حملہ کر کے ایک بھی بلٹ جو ہے وہ پولیس کی نہیں لگی۔ ایک میسج تیفی بٹ کو اور گوگی بٹ کو بھی پہنچ چکا ہوگا۔ 50 لاکھ روپے کے عوض اس نے تیفی بٹ کے آگے اپنا ایمان بیچ دیا۔